Assalamu alaikum lovely people, welcome back to another vlog and let's get this vlog started. तो आज का ये जो है वो बेसिकली व्लॉग तो नहीं है, आज जो है वो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ अपनी एक जो जर्नी जो कि हमने जो है वो पीर महल, जैसे कि आपने पिछला व्लॉग देखा तो उसके बाद ऐसा क्या हुआ जो मैंने आपको पिछले व्लॉग में बताया था कि कुछ ऐसा हमारे साथ हादसा हुआ। तो आज की इस वीडियो में बेसिकली स्टोरी है, तो स्टोरी में जो है वो मैं आपके साथ जो है वो शेयर करने जा रहा हूँ। पीर महल से निकलने के बाद कुछ ऐसा हमारे साथ क्या हुआ कि जो मैं नहीं भूल सकता अभी भी। तो चले आज के स्टोरी टाइम को स्टार्ट करते हैं। तो पीर महल जो है वो हम तकरीबन पहुँच गए थे 7 बजे, वहाँ पर हम पहुँच गए, वहाँ पर हम गए, खाना वगैरह खाया, किराल का फंक्शन जो है वो हो गया। उसके बाद जो है वो हम वहाँ पर जाकर रुके, थोड़ी देर बैठे वगैरह। वहाँ से हमने सोचा कि अगर अभी जो है वो हम यहाँ से पीर महल से नहीं निकलते हैं तो हम सुबह सुबह जो है वो लाहौर सुबह तक पहुँच जाएंगे। तो लाहौर जाकर हम सब ने सोचा था कि बारिश की जो नहारी है जो कि लाहौर की एक मशहूर तरीन जो है वो चीज़ है, तो हम वो जाकर वहाँ पर नाश्ता करेंगे। तो अभी तक तो हमारा ये प्लान था। तो वहाँ से जो है वो हम निकले तकरीबन कोई 1 बज गए थे, तो हम वहाँ से निकल पड़े। अब वहाँ से मेन चीज़ शुरू होती है, हम मोटर वे पर चढ़े, मोटर वे से जो है वो हमने सफ़र अपना शुरू किया। तो एज़ यू गाइस ऑल नो कि फेब का महीना था और फेब के महीने में लाहौर के पास आसपास इंतहा से ज़्यादा धुंध होती है, इंतहा से ज़्यादा यानी फोग होती है, बहुत ज़्यादा फोग थी। और पहले तो सफ़र सारा अच्छा भला चलता रहा, हम सब इंजॉय करते हुए उड़ते हुए जा रहे थे मोटरवे में। तो जैसे ही हम लाहौर के करीब पहुँचे तो इतने इंतहाई धुंध होगी, इंतहा से ज़्यादा। अभी लाहौर पहुँचे नहीं थे, लाहौर से कुछ अभी किलोमीटर्स पीछे थे, तो धुंध इंतहा से ज़्यादा धुंध होगी, यानी कि आपके पास मैंने वीडियो भी आपको जो है वो मैं यहाँ पर दिखाता रहूँगा, मैंने बनाई हुई है वीडियो। तो वो इतनी जनी थी कि हमारे से जो आगे वाली गाड़ी थी बस वो जो है वो नज़र आ रही थी, बाकी आस पास कोहरा ही कोहरा था, कोहरा ही कोहरा था, कोहरा ही। हम जो है वो एक डेवो टाइप थी वहाँ से गुज़र रही, तो हमने जो है वो सोचा कि ये भी लाहौर ही जा रही होगी, तो हम जो है वो उसके पीछे लग जाते हैं। अच्छा, अभी डेवो के पीछे लगे ही थे कि मोटरवे जो है वो बंद हो गया, हमें वहाँ से मोटरवे से उतरना पड़ा। उतरने के बाद फिर हम डेवो को भी फॉलो करते करते जो है वो पहुँच के किसी तरह अल्लाह का शुक्र, अल्लाह का नाम लेकर पहुँच गए लाहौर। मोटरवे पे तो हमारे साथ कुछ भी नहीं हुआ। लाहौर से जो है वो तकरीबन थोड़ा ही पीछे, पता नहीं कौन सा टूल प्लाजा था, आई डोंट रिमेंबर कि कौन सा टूल प्लाजा था, बट जहाँ वहाँ पर जब हम पहुँचे तो अब ऐसा सीन था कि हम वहाँ पर इंतहा से ज़्यादा रश था, ऊपर से धुंध भी इंतहा से ज़्यादा थी, ऊपर से रश भी इंतहा से ज़्यादा था। और सुबह सुबह का टाइम था, तकरीबन जो है वो 4 के करीब टाइम होगा, और 4 बजे आपको पता है कि लाहौर में जो है वो कितनी धुंध होती है। तो हम जैसे लाहौर पहुँचे, उसके टोल प्लाज़ा पीछे कहीं टोल प्लाज़ा था, वहाँ पर पहुँचे। तो वहाँ पर अब ऐसा सीन था कि एक इधर आगे सामने टोल प्लाज़ा था और साथ जो है वो लाइनें लगी हुई थी, इधर लाइन थी, इधर लाइन थी। अब जो है वो हम लाइन में लग गए, लाइन के साथ ही जो है वो दूसरी लाइन में एक इतना बड़ा ट्राला या ट्राली जो भी कह ले, ट्राली थी जो गन्नों से जो है वो लोड इंतहा से ज़्यादा लोड हो चुकी हुई थी, यानी इतनी लोड थी कि अगर 2-3 ट्रालियों का वो सारा सामान ऐसे माने कि उसने एक ही ट्राली में रखा हो, और उससे जो है वो कंट्रोल नहीं थी हो रही, वो वहाँ से ही। तो अब यहाँ पर जो है वो ट्राली थी, बीच में हम थे, और साथ ही जो है वो एक गधा गाड़ी टाइप थी, वहाँ पर सामान लोड किया और वो भी लेकर जा रहे हैं। अब क्या हुआ कि हम जैसे ही थोड़ा सा आगे बढ़ने लगे ना,
اور اس ٹرالی کا جو ہے وہ بیلنس آؤٹ آف کنٹرول ہو گیا، یعنی کہ وہ جو ڈرائیور تھا وہ ٹرالی کو کنٹرول نہیں تھا کر پا رہا۔ اب جو ہمارے سامنے والی گاڑی تھی اس کو ہم پیٹ بجھا رہے تھے کہ یہ کہیں آگے ہو جائے، لیکن وہ جو ہے وہ ظاہری سی بات نہیں ہو سکی، اور ٹرالی جو ہے وہ ایسے ایسے پلٹنا شروع ہو گئی، یعنی کہ ٹرالی بالکل ایسے جیسے گرنے ہی والی ہے۔ اب ہم سب کزنس بیٹھے تھے، BRV میں ہم سفر کر رہے تھے۔ اب ایک جو ڈرائیور ہے، ڈرائیور کے ساتھ جو میرے کزن بیٹھے ہوئے تھے وہ بھی اتر گئے، اور جو پیچھے تھے وہ بھی 2 اتر گئے کہ کسی طرح ہم جو ہے وہ اس سچویشن کو ہینڈل کریں، وہ گاڑی والے کو آگے کروائیں اور جو ہے وہ کچھ کریں، یعنی کچھ کرنے کے لیے جو ہے وہ اترے۔ لیکن بٹ اتنا یہ سب کچھ جلدی میں ہوا کہ کسی کو سمجھ نہیں آئی۔ اب میں جو ہے وہ BRV کے پچھلی والی سیٹس پہ بیٹھا ہوا تھا، میرے ساتھ ایک اور تھا، تو ہم لوگ جو ہے وہ نہیں تھے اتر سکتے کیونکہ جس سائڈ میں بیٹھا ہوا تھا اس سائڈ پہ ٹرالی بھی تھی، اور وہ جو ہے وہ اتنی لوڈ تھی اور ہم نہیں تھے اتر سکتے، ایسا سین تھا، اور ہم نہیں تھے اتر سکتے۔ اور پھر اوپر سے وہ سب کچھ اتنی جلد بازی میں، یہ بہت فاسٹ ہوا، یہ تو میں آپ کو سلو بتا رہا ہوں چیزیں کہ یہ سب سین بہت فاسٹ ہوا۔ تو آگے ہماری سیٹیں تھیں، ہم وہ اتنی جلدی جو ہے وہ ہوا سب کچھ کہ ہم سیٹیں اگر ہم کرتے پیچھے پھر نکلتے باہر تو بہت جلدی میں ہوا ہے سب کچھ۔ تو وہ ٹرالی جو ہے وہ ایسے ہمارے اوپر سے آ کے پھر جو ہے وہ پیچھے ہوئی ہے، لائک ہم نے جو ہے نا وہ کلمہ پڑھ لیا ہوا تھا، ہمیں جو ہے وہ کزنس میں جو اترے تھے وہ تو کہتے ہیں کہ ہم نے تو سمجھا تو بس یہ آج جو ہے وہ گاڑی بھی گئی اور سب کزنس جو وہ بھی گئے۔ تو اللہ تعالیٰ کا بہت بہت شکر ہے کہ اگر ابھی ہم زندہ ہیں تو صرف اللہ کی وجہ سے، ورنہ اس ٹائم جو ہے وہ میں یہاں پر آپ کے سامنے نہ بیٹھا ہوتا۔ وہ سین ایسا سین تھا جب میں نے جو ہے وہ موت کو اتنے قریب سے دیکھا۔ تو خیر پھر ہم وہاں سے نکلے، اس ڈرائیور کو یار میں کیا ہی کہہ سکتے ہیں یار، اگر آپ بھی جو ہے وہ آپ نے کتنی اگر وہ خدا نہ خواستہ یہ حادثہ ہو جاتا تو کتنی جانیں چلی جانی تھی۔ ہم 3 بندے جو اس گاڑی میں تھے، اوپر سے جو 2 ٹریکٹر پر جو بیٹھے ہوئے تھے، کتنا بڑا حادثہ ہو جانا تھا، کتنی 5 جانیں جو ہیں وہ چلی جانی تھی یار۔ اگر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یار اب اتنا سامان لوڈ کرنے کا کیا فائدہ، آپ اپنی جان کو بھی خطرے میں ڈال رہے ہیں، دوسروں کی جانوں کو بھی خطروں میں ڈال رہے ہیں، تو اس سامان کا کیا فائدہ جب اتنا بھر کر سامان لے کر جائیں گے اور آپ سے جو ہے وہ گاڑی ہی نہیں کنٹرول ہوگی، تو پھر کیا فائدہ اس سامان کا۔ آپ اتنا سامان لے کر جائیں کہ بس کنٹرول ہو آپ سے گاڑی۔ وہ ٹریکٹر ایسے کھڑا ہو گیا، لائک بہت بہت عجیب سین تھا میری زندگی کا۔ اوپر سے ہم نیند سے بھرے ہوئے، اور پھر یہ سب، اور پھر ہم نے وہاں سے جو ہے وہ وارث نہاری کا پلان کینسل کیا، لائک اتنی دھند تھی۔ پھر ہم وہاں سے جو ہے ہم نے انتظار کیا، جب تھوڑی دھند کم ہوئی ہم وہاں سے نکلے، پھر ہم نے گجرا والا آ کر وہاں پر کوئی ہے پائے پتہ نہیں کون سے، تو وہاں پر ناشتہ کیا۔ تو لائک یہ ایسا سین تھا جو میری زندگی کا انفارگیٹیبل کہہ لیں، یہ سین تھا جو کبھی بھی بھول نہیں ہو سکتا۔ اللہ کا بہت بہت شکر ہے، اگر میں بھی زندہ ہوں تو صرف اس ذات کی وجہ سے ہی زندہ ہوں، تو ورنہ میں کہاں پر ابھی اگر وہ حادثہ ہو جاتا تو میں آپ کو نظر نہیں آتا۔ خیر یہ تھا ایک حادثہ اور اسٹوری جو کہ ہمارے جو ہے وہ پیر محل کے جرنی میں جو ہے وہ وہاں سے واپسی پر بھی ہماری بیسیکلی غلطی ایک یہ تھی کہ ہم نے وہاں سے جو ہے وہ 2 بجے جو ہے وہ نہیں تھا نکلنا چاہیے، یہ ہماری سب سے بڑی غلطی تھی۔ خیر ہمیں آئیڈیا نہیں تھا کہ وہاں پر اتنی زیادہ فوگ ہوگی، ہم نے نکل ہے، ہماری یہ سب سے بڑی غلطی تھی۔ تو خیر غلطیوں سے انسان سیکھتا ہے۔ تو ابھی آج کا یہ جو اسٹوری ہے یہ میں ختم کرتا ہوں۔
So if you like this video, don't forget to give this video a big thumbs up, subscribe to my channel, and always remember, life is a journey from Allah whole, and you are you. That's it. Allah Hafiz.